बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हमने दो बातें करनी है। एक बहन ने पूछा जन्नती औरतों की निशानियां क्या हैं। दोम, कुरान पाक में जब भी बात होती है मर्दों के हवाले से बात होती है, औरतों के हवाले से भी कुछ है या नहीं। यह आम गलत फहमी है जो हम लोगों में पाई जाती है कि औरतों के हवाले से कुछ नहीं, बस जो कुछ है मर्दों के हवाले से है। ऐसा नहीं है। आज हम आपको बताएंगे कि जन्नती औरतों की निशानियां क्या हैं और कुरान पाक में औरतों का जिक्र है या नहीं। प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से कबल आपसे एक इल्तमास करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आपको अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारी दुनिया जिंदगी का सरमाया है और दुनिया का कीमती सरमाया नेक औरत है। अगर नेक औरत बीवी है तो दुनिया की सबसे कीमती दौलत है। अगर नेक औरत माँ है तो उसके कदमों तले जन्नत है। अगर औरत बहन या बेटी है वो अपने वालिद और भाई के लिए जहन्नुम की राह में हाइल होने वाली मजबूत दीवार है। अगर कोई औरत ये चाहती है कि उसको दुनिया व आखिरत की भलाई हासिल हो और वो अपने वालिदैन, शौहर, भाई बहनों और मुआशरे के लिए कीमती सरमाया बने और इस्लाम का अता किया हुआ बुलंद मुकाम उसे हासिल हो, तो उसे अपनी जिंदगी में चंद उमूर का एहतमाम करना पड़ेगा। नंबर 1, औरतों को अल्लाह ताला का फर्माबरदार होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर चलना चाहिए। दोम, सच्चाई वाला मुआमला अपनाना चाहिए। सच्चाई इंसान को बचाती है और झूठ को तबाह कर देती है। झूठ नफाक डालता है और सच्चाई नेकी और जन्नत की तरफ लेकर जाती है। सोम, औरतों को चाहिए कि वो सब्र करें। सब्र करने वाली औरतें जन्नती हैं। छोटी छोटी बातों पर शिकवा नहीं करना चाहिए। औरतों को हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जिंदगी से सबक हासिल करना चाहिए। उनके घर में कई कई दिन फाके होते थे मगर वो ज़बान नहीं हिलाती थीं, शिकवा नहीं करती थीं, कुरान पढ़ती थीं, चक्की चलाती थीं, अपने काम काज अपने हाथों से किया करती थीं। खाना मिले तो खा लिया, ना मिले तो शुक्र कर लिया। अगर खाने के वक्त कोई फकीर आ गया तो रोटी उसे दे दी। एक बार पूरा खानदान रोजे से था। एक फकीर ने सदा लगाई, मुसाफिर हूं, रोटी दे दें। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी रोटी उठाई और अपने बड़े बेटे हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को दी कि जाओ बेटा, ये रोटी साइल को देकर आ जाएं। हजरत हसन ने कहा, अब्बू इजाजत हो तो मैं भी अपनी रोटी फकीर को दे आऊं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, क्यों नहीं। हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो दोनों रोटियां लेकर जाने लगे तो हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने भी अपनी रोटी भाई को दी और कहा, भाई मेरी रोटी भी साहिल को दे आए। जब तीनों रोटियां हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो लेकर जाने लगे तो हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी फकीर को दे आओ। चारों रोटियां लेकर जब हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जाने लगे तो पास बैठी खादमा ये मनाजिर देख रही थीं। उन्होंने कहा, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी मुसाफिर को दे आओ, मैं आपसे क्यों पीछे रहूं। अगर आप पानी से अफ्तारी कर सकते हैं तो मैं भी पानी से अफ्तारी करूंगी। इस सारे खानदान ने पानी से अफ्तारी की। औरतों को अपना रोल मॉडल हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बनाना चाहिए जो सब्र और रजा की पैकर थीं। चौथा काम अल्लाह से डरने का है। जो औरत अल्लाह से डरती है
شوہر کی تابعدار و وفادار رہتی ہے اس کے لیے بھی جنت ہے۔ 5واں کام ضعیف، کمزور اور محتاج لوگوں کی مدد ہے۔ جو عورت یہ کام کرتی ہے وہ بھی جنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 7 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش تلے سایہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ان میں سے ایک وہ ہے جو صدقہ دیتا ہے لیکن اس طرح پوشیدہ طور پر کہ دائیں ہاتھ کے خرچ کی بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں لگتی۔ 6واں کام روزوں کا اہتمام ہے۔ روزے بدن کی زکوٰۃ ہیں۔ روزے انسان کو پاک و صاف کر دیتے ہیں۔ روزے دار شیطان کے وسوسوں سے دور رہتے ہیں اور روزے سے تقوی حاصل ہوتا ہے۔ 7واں کام عزت کی حفاظت ہے۔ جو عورت اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے، اپنے ذمہ دار و سرپرست کی اجازت کے بغیر گھر کی دہلیز سے باہر نہیں نکلتی، بے پردگی و آوارگی سے دور رہتی ہے، اپنی عزت کے ساتھ ساتھ گھر کے ساز و سامان کی بھی حفاظت کرتی ہے، مال کو فضول خرچ نہیں کرتی، اولاد کی ٹھیک تربیت کرتی ہے، اپنے خاوند کی غیر موجودگی میں کسی بھی اجنبی کو اپنے گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہ دے، یہ عورت بھی جنتی ہے۔ 8واں کام اللہ کا ذکر ہے۔ جنتی عورتیں ہمیشہ اللہ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہتی ہیں۔ اللہ کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے، زبان کی حفاظت ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھے اپنی زبان کی ضمانت دے گا میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اس طرح مسلمان عورت کی یہ صفت ہے کہ وہ اپنی زبان کو بلا وجہ کسی کی غیبت، چغلی، حسد وغیرہ مذموم کاموں میں استعمال نہیں کرتی۔ وہ اپنی زبان کی حد درجہ حفاظت کرتی ہے۔ جو عورت یہ کام کرتی ہے اللہ نے اس کے لیے جنت تیار کر رکھی ہے۔ خدا ایسی عورت کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، دوسرا سوال یہ تھا کہ عورتوں کا قرآن پاک میں تذکرہ ہے یا نہیں۔ اس کے لیے کچھ آیات اور احادیث آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے ہجرت کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کو عورتوں کا ذکر کرتے ہوئے نہیں سنا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، تو ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرما لی کہ بے شک میں تم میں سے کسی کام کرنے والے کے کام کو، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، ہرگز ضائع نہیں کرتا۔ تم آپس میں ایک دوسرے کے ہم جنس ہو، تو وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور اپنے گھروں سے نکال دیے گئے، اور جنہیں میری راہ میں ایذا اور تکلیف دی گئی، اور جنہوں نے جہاد کیا اور شہید کر دیے گئے، میں ضرور اور لازمی ان کی برائیاں ان سے معاف کر دوں گا، اور یقیناً انہیں ان جنتوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب اور اجر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس ہی بہترین ثواب ہے۔ ام عمارہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں اور کہا کہ میں جو کچھ بھی دیکھتی ہوں وہ سب کچھ مردوں کے لیے ہی ہے، اور مجھے عورتوں کے متعلق کچھ ذکر نہیں ملتا۔ تو یہ آیت نازل ہوئی، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اور مومن مرد اور مومن عورتیں، ان کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے۔ پیارے دوستوں اور بہنوں، اسلام تفریق کا قائل نہیں۔ اسلام نے عورتوں کے حقوق کا بھی ذکر کیا ہے۔ اسلام خواتین کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ یہ پروپیگنڈا ہے کہ اسلام نے عورتوں کو کچھ نہیں دیا۔ اسلام سے پہلے عورت کیا تھی اور اسلام کے بعد کیا ہوئی، یہ تبھی معلوم ہو سکتا ہے جب قرآن و حدیث پر دسترس ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک بنائے اور ہماری بہنوں کو نیک کاموں کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔
اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔